अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे दोस्तों, अल्लाह पाक कुरान में फरमाते हैं वल्लसीना हुम अला सलावातिहिम युहाफिज़ून उलाइका हुमुल वारिसून अल्लसीना यारिसून अल फिरदौस हुम फ़ीहा खालिदून। सूरतुल मारिज के अंदर फरमाया कि जो लोग अपनी नमाजों की हिफाजत करते हैं वो जन्नतुल फरदौस के वारिस हैं। जन्नतुल फरदौस के वारिस हैं। जो नमाजों की हिफाजत करते हैं वो हमेशा हमेशा जन्नतुल फरदौस में रहेंगे। ये जन्नतुल फरदौस आला दर्जे की जन्नत है। तो मेरे भाइयों, नमाजों की हिफाजत से मुराद के वो जमात के साथ नमाज पढ़ते हैं। अल्लाह पाक फरमाते हैं रुकू करने वालों के साथ रुकू करो, यानी जमात के साथ नमाज पढ़ना नमाज की हिफाजत है और हिफाजत करने वाला जन्नत में जाएगा। आज मैं बयान करूंगा कि जमात के साथ नमाज पढ़ने की फजीलत क्या है, कितना सवाब है, कितनी अहमियत और सवाब है। तो मेरे भाइयों, मुसन्नफ अब्दुल रज़ाक के अंदर किताब सलात के अंदर रवायत है, मुजाहिद ताबी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि मैंने एक बदरी सहाबी को देखा, वो अपने बेटे को कह रहा था कि तूने हमारे साथ जमात के साथ नमाज पढ़ी है, क्या तूने तकबीर ऊला को भी पाया था, तकबीर ऊला के साथ पढ़ी थी? तो उसने कहा कि मैं पहली रकत में तो शामिल हो गया था लेकिन तकबीर ऊला मुझसे रह गई है, यानी आखिर में पहुंचा था, रकत को पा लिया है लेकिन तकबीर ऊला रह गई थी। तो उस सहाबी ने कहा जो हिस्सा जमात से तुम्हारा रह गया है वो 100 ऊंटनियों से बेहतर था, जो सब स्याह आंखों वाली हों, यानी कीमती 100 ऊंटनियों से वो तकबीर ऊला का पाना बेहतर है। वो हिस्सा जो रह गया वो 100 ऊंटनियों से बेहतर था। इतनी अहमियत है जमात के साथ नमाज पढ़ने की, क्योंकि तकबीर ऊला जो जमात के साथ होती है। इसी तरह मुसन्नफ इब्न अबी शैबा के अंदर है, माविया बिन कुर्रा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुजैफा रजी अल्लाह ताला अन्हु की जब मोहल्ले की मस्जिद से जमात रह जाती तो वो जूते पहनते और कभी इस मस्जिद में कभी उस मस्जिद में जाते, हत्ता कि जहां जमात नहीं हुई वो जमात के साथ नमाज पढ़ते, जमात को पा लेते थे। मुसन्नफ इब्न अबी शैबा किताब सलात में है। तो मेरे भाइयों, जमात के साथ नमाज पढ़ने की इतनी ज्यादा फजीलत है। सही मुस्लिम शरीफ में हदीस है, सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला से रवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब इमाम रुकू से उठते हुए समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहे तो तुम अल्लाहुम्मा रब्बाना वाला कल हम्द कहो, जिसका ये कहना फरिश्तों के कहने से मिल जाए। गुफिर लहु मा तकद्दम मिन ज़ंबी, उसके पिछले सारे गुनाह माफ हो जाते हैं। अब ये जमात के साथ जब इमाम रुकू से उठते हुए समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहे तो उस वक्त तुम अल्लाहुम्मा रब्बाना वाला कल हम्द कहो। तुम्हारा ये कहना फरिश्तों के कहने के साथ, क्योंकि फरिश्ते भी आसमान पर कहते हैं, तो उनका कहना तुम्हारे कहने के साथ मिल जाए, एक ही वक्त में अदायगी हो जाए। तो अल्लाह के रसूल फरमाते हैं सही मुस्लिम में, गुफिर लहु मा तकद्दम मिन ज़ंबी, उस बंदे के पिछले सारे गुनाह माफ हो जाते हैं। कितनी बड़ी फजीलत है, ये जमात के साथ फजीलत मिलती है। और मुस्लिम शरीफ में दूसरी रवायत है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जब इमाम आमीन कहे तुम भी आमीन कहो, और फरिश्ते भी आसमान पर आमीन कहते हैं। जिसकी आमीन फरिश्तों की आमीन से मिल गई, मुवाफिक हो गई, एक ही वक्त में अदा हो गई, गुफिर लहु मा तकद्दम मिन ज़ंबी, उसके पिछले सारे गुनाह माफ हो जाएंगे। तो मेरे भाइयों, कितनी ज्यादा फजीलत है कि जमात के साथ नमाज पढ़ने से गुनाह सारे माफ होते हैं। अल्लाहुम्मा रब्बाना वाला कल हम्द कलमा जमात के साथ कहने से और आमीन कहने से। मोहम्मद बिन समा रहमतुल्लाह अलैह एक तबा ताबीन में से हैं, तो वो फरमाते हैं कि सारी जिंदगी कभी जमात तर्क नहीं की, जमात से नमाजी सारी जमात के साथ नमाज पढ़िए। एक बार जब मेरी वालदा फौत, उस वक्त में जमात से नमाज रह गई थी, लेकिन उस दिन भी मैंने उस नमाज को 25 या 27 बार दोहराया, 27 बार। लेकिन उस रात में जब सोया
تو خواب میں مجھے کس نے کہا محمد بن سما تو نے وہ رکعت تو پوری کر لی ہیں جو جماعت کے ساتھ پڑھنے سے، یعنی صحیح بخاری اور مسلم میں حدیث ہے کہ جو جماعت کے ساتھ نماز پڑھتا ہے اسے 27 نمازوں کا ثواب ملتا ہے، جو اکیلا پڑھتا ہے یعنی شرعی عذر کی وجہ سے اکیلا پڑھتا ہے اسے 1 نماز کا ثواب ملتا ہے، جو شرعی عذر کے بغیر پڑھے کو ایک کا بھی ثواب نہیں ملے گا، کیونکہ ابو داؤد میں حدیث ہے جو بغیر شرعی عذر کے نماز اکیلا پڑھتا اس کی نماز قبول ہی نہیں ہوتی۔ تو محمد بن سما رحمۃ اللہ علیہ کو خواب میں کس نے بتایا کہ تم نے رکعت تو پوری کر لی لیکن آمین کا کیا بنے گا، وہ تو جماعت کے ساتھ ہوتی ہے، کہ اللہ کے رسول نے فرمایا جب امام آمین کہے تم بھی آمین کہو، جس کی آمین فرشتوں کی آمین سے موافق ہوگی وہ پھر ما تقدم من ذنبی، اس کے پچھلے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ میرے بھائی کتنی زیادہ فضیلت ہے۔ اور ترمذی کے اندر عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا آج رات میں نے خواب میں اللہ کو بڑی خوبصورت حسین شکل و صورت میں دیکھا۔ اللہ پاک نے پوچھا میرے محبوب یہ کس بات پہ جھگڑ رہے ہیں فرشتے؟ تو میں نے کہا اللہ میں نہیں جانتا، لا ادری مجھے علم نہیں ہے، میں غیب کا علم نہیں جانتا۔ تو اللہ نے پھر اللہ کے رسول فرماتے اللہ نے اپنا ہاتھ میرے 2 کندھوں کے درمیان رکھا، اللہ کے ہاتھ کی ہتھیلی اور انگلیوں کی ٹھنڈک میرے سینے کے اندر داخل ہوئی تو مجھے زمین میں جو کچھ تھا سب نظر آنا شروع ہو گیا۔ جب پورا نیٹ گھر کے اندر بجلی ہوتی، تارے بلب لگے ہوتے ہیں، پنکھے لگے ہوتے ہیں، لیکن کرنٹ نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے۔ اب کرنٹ داخل ہوتا ہے سب روشن ہو جاتے ہیں۔ تو اللہ پاک کا ہاتھ جب اللہ کے رسول کے 2 کندھوں کے درمیان ایسے ٹچ ہوا تو اللہ تو عالم الغیب ہے، اس کا اثر ہوا تو اللہ کے رسول سے دوبارہ پوچھا گیا اے میرے محبوب یہ فرشتے کیوں جھگڑ رہے ہیں؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یہ کفارات کی وجہ سے، کیونکہ اللہ کے رسول فرماتے جب ہاتھ ٹچ ہوا اللہ کا میرے اوپر رکھا تو زمین میں جو کچھ مجھے نظر آنا شروع ہو گیا۔ پوچھا یہ فرشتے کیوں جھگڑ رہے ہیں؟ اے میرے محبوب کیوں جھگڑ رہے ہیں؟ کہا اللہ یہ کفارات کی وجہ سے۔ کفارات کیا ہے میرے محبوب؟ فرمایا کفارات یہ ہے کہ سردی ہو گرمی ہو، مشقت کے وہ پورا وضو کرنا، نہ گرم پانی کی پرواہ ہے نہ ٹھنڈے پانی کی پرواہ ہے، پورا مکمل وضو کر کے پیدل چل کے مسجد میں آئے، جماعت کے ساتھ نماز پڑھے، پھر کچھ اذکار کرنے کے بعد دوبارہ گھر چلا جائے اور اگلی نماز کا انتظار کرے، اس کو کفارات کہتے ہیں۔ اللہ پاک فرماتے میرے محبوب جو بندہ اسی طرح زندگی گزارتا رہے اسی پر اس کی موت آ جائے، زندگی کا خاتمہ ہو جائے تو وہ گناہوں سے ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسے اس دن پاک تھا، جتنا اس دن پاک تھا جس دن اس کی ماں نے اس کو جنم دیا تھا۔ تو میرے بھائی جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کی اتنی زیادہ فضیلت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا صحیح مسلم میں ہے جو عشاء کی نماز جماعت سے پڑھتا ہے پھر فجر کی جماعت کے ساتھ پڑھتا ہے ساری رات نماز کا ثواب اسے ملتا ہے، ساری رات عبادت کا ثواب ملتا ہے۔ تو جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کی بہت زیادہ فضیلت اور اہمیت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ بات اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کریں، اچھی بات کو دوسرے تک پہنچانا چاہیے، تمہارے لیے میرے لیے صدقہ جاریہ بن جائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد